दूरियां कुर्बतों में बदलने लगीं। स्पीकर कौमी असम्बली की सरबराही में हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात की पहली निशस्त। मुज़ाकराती कमेटी का मुज़ाकरात जारी रखने पर इत्तफाक। कमेटी का आइंदा इजलास 2 जनवरी को होगा। अपोजिशन को मुतालबात पर मबनी चार्टर ऑफ डिमांड पेश करने की हिदायत। हुकूमती अरकान का कहना है चार्टर ऑफ डिमांड सामने आने पर हुकूमती नुक्ता नज़र पेश करेंगे। इसहाक डार का कहना है हुकूमत जब भी मुज़ाकरात की बात करती है तो ट्वीट आ जाता है, जिस पर असद कैसर ने जवाब दिया कि मुत्तफिक हैं। कोर कमेटी में ट्वीट वाले इशू पर बात की है। मुज़ाकरात पाकिस्तान के लिए हो रहे हैं, मेरा काम सहूलत फराहम करना है, दोनों फरीक अपना फैसला खुद करेंगे। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक कहते हैं आज पहली मीटिंग में मस्बत गुफ्तगू हुई, कुछ माजी, कुछ हाल और कुछ मुस्तकबिल की बातें हुई। माहौल अच्छा था, उम्मीद है मसाइल का हल निकलेगा, सियासी बेहतरी आएगी, जमहूरियत भी मजबूत होगी। खुले दिल और खुले दिमाग के साथ अच्छी तवक्कुआत लेकर मुज़ाकरात कर रहे हैं। सेनेटर इरफान सिद्दीकी कहते हैं हमारे पेश नज़र पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली है। माजी एक तरफ रखते हुए अच्छी नीयत के साथ आगे बढ़ रहे हैं। तवक्को रखते हैं कि इसके अच्छे नताइज निकलेंगे। आज हुकूमती कमेटी में 8 अरकान और पीटीआई मुज़ाकराती कमेटी के 3 अरकान ने शिरकत की। असद कैसर ने बताया कि पीटीआई मेंबरान अदालतों में पेशी और मुल्क से बाहर आने के सबब शिरकत नहीं कर सके। हुकूमत का रवैया देखकर मुज़ाकरात का फैसला करेंगे। नाम नेहाद या फॉर्म 47 वाले जो भी हैं, मुज़ाकरात उनसे ही करने हैं। अपोजिशन लीडर उमर अजूब ने वासे कर दिया, कहा मुज़ाकराती कमेटी तश्कील देने के बाद अब तक बानी पीटीआई से मुलाकात नहीं हुई। अली अमीन गंडापुर को हटाने की बात गलत है, पार्टी में किसी किस्म के खिलाफात नहीं। अलामा नासिर अब्बास ने कहा सबको पाकिस्तान का सोचना चाहिए। बानी पीटीआई आइन और कानून की बालादस्ती चाहते हैं, हुकूमत के पास हालात ठीक करने का आखिरी मौका है। गाली देना, बदतमीजी करना और गिरेबान पकड़ना हमारी तहजीब नहीं। गालम गलोच इल्जाम लगाने वाला आपका हमदर्द नहीं हो सकता। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की पीटीआई पर कड़ी तनकीद। इस्लामाबाद में होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम के तहत चेक्स तकसीम करने की तकरीब में कहा हमने जेलें बर्दाश्त की, अदालतों में धक्के खाए, लेकिन कभी बदतमीजी और बद तहजीबी नहीं की। इनके बच्चे आराम से बैठे हैं और दूसरों के बच्चे जेलों में रुल रहे हैं। 190 मिलियन पाउंड करप्शन केस का फैसला 6 जनवरी को सुनाया जाएगा। इस्लामाबाद के एहतसाब अदालत की जानिब से नई तारीख के हवाले से आगाह कर दिया गया। केस का फैसला 18 दिसंबर को महफूज किया गया था। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी पर 27 फरवरी को फर्द जुर्म आयद की गई थी। पीटीआई का डी चौक एहतजाज का मामला शिबली फराज की 5 मुकदमात में अबूरी जमानत 17 जनवरी तक मंजूर। शिबली फराज के खिलाफ थाना मारगला, थाना तरनोल, थाना आपारा और थाना कोहसार में 2 मुकदमात दर्ज हैं। इस्लामाबाद की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने कमल शोजब की अबूरी जमानत भी 17 जनवरी तक मंजूर कर दी। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में पंजाब में पावर शेयरिंग पर ब्रेक थ्रू का इम्कान। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ में मुलाकात आज होगी। मौजूदा मुल्की सूरत हाल और पीपल्स पार्टी और नून लीग में पावर शेयरिंग पर बात होगी। नून लीग और पीपल्स पार्टी की कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास भी कल होगा। इस्लामाबाद के लिए खुशखबरी, F8 में तामीर अंडरपास 24 दिसंबर को ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। अंडरपास सिर्फ 42 रोज में मुकम्मल करने के लिए दिन रात काम जारी रहा। विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का F8 एक्सचेंज चौक इंटरचेंज और सरीना चौक इंटरचेंज प्रोजेक्ट्स का दौरा, मंसूबों पर जारी तामीराती कामों का जायजा लिया। मोहसिन नकवी ने कहा सरीना चौक इंटरचेंज का जनवरी में इफ्तिताह किया जाएगा, सिर्फ 60 दिन में मुकम्मल होगा। पारा चनार में ग़िज़ाई किल्लत के मसले से फौरी निपटना होगा। पारा चनार के लोगों को अद्वियात की फरहमी हमारा फर्ज है।
گورنر سندھ کامرا خان ٹسوری کہتے ہیں پارا چنار میں قیام امن صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے. پارا چنار میں قیام امن کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کو اپنا کردار ادا کرنا ہے. پاکستان سٹاک ایکسچینج میں زبردست تیزی کا رجحان. 100 انڈیکس میں 1,13,000 کی سطح بحال. انڈیکس میں 3,700 پوائنٹس کا اضافہ. 100 انڈیکس 1,13,257 کی سطح عبور کرے. شاہینوں نے پراٹیز کو ہوم گراؤنڈ پر وائٹ واش کر کے تاریخ رقم کر دی. زمبابوے اور آسٹریلیا کے بعد جنوبی افریقہ سے بھی ون ڈے سیریز جیت لی. پاکستان کے 309 رنز کے تعاقب میں پراٹیز 271 رنز پر آل آؤٹ. سائم ایوب کی شاندار سینچری. بابر اعظم محمد رضوان کی نیب سینچریاں. سفیان مقیم نے ڈیبیو میچ میں 4 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی. سائم ایوب مین آف دی میچ اور مین آف دی سیریز قرار. پاکستان کرکٹ ٹیم سینئرز اور جونیئرز کا حسین امتزاج بن گئی. سائم ایوب نے سیریز میں 2 سینچریوں کی مدد سے 235 رنز بنائے. 2 وکٹیں بھی حاصل کیں. بابر اعظم کی مسلسل 2 میچز میں 50. محمد رضوان نے بھی لگاتار نصف سینچریاں سکور کیں. سلمان آغا کا بلہ رنز اگلتا رہا. شاہین افریدی کی سیریز میں 7 وکٹیں. نسیم شاہ کا ردھم بھی واپس آ گیا. ڈیبیو کرنے والے سفیان مقیم کا وکٹوں کا چوکا. پاکستانی بالرز کی گھومتی گیندوں نے جنوبی افریقہ کے بیٹرز کو گھما کر رکھ دیا. سفیان مقیم نے 4, شاہین افریدی, نسیم شاہ نے 2, محمد حسین اور سائم ایوب نے 1 کھلاڑی کو پویلین کی راہ دکھائی. چیمپئنز ٹرافی سے پہلے پاکستان کا جنوبی افریقہ کے خلاف بھرپور پاور شو. جو کوئی نہ کر پایا شاہینوں نے کر دکھایا. پاکستان جنوبی افریقہ کو ہوم گراؤنڈ پر وائٹ واش کرنے والا پہلا ملک بن گیا. پاکستان نے مسلسل 5ویں سیریز اپنے نام کی. صدر مملکت وزیر اعظم کی پاکستان کرکٹ ٹیم کو جنوبی افریقہ کے خلاف ون ڈے سیریز جیتنے پر مبارکباد. پاکستان کرکٹ ٹیم کے مستقبل کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار. چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی کی بھی جنوبی افریقہ کو ون ڈے سیریز میں ہوم گراؤنڈ پر وائٹ واش پر پاکستانی ٹیم کو شاباش. کہا سائم ایوب نے ایک بار پھر اپنے کلاس ثابت کی اور سینچری سکور کر کے فتح میں اہم کردار ادا کیا. اسلام آباد میں وفاقی پولیس کا انسپیکٹر پراسرار طور پر جاں بحق. عاشق خان گزشتہ روز دوست سے ملنے ایمپائر ہائٹس فلیٹ گئے. صبح واش روم میں جانے کے بعد 30 منٹ تک باہر نہ آئے. دروازہ کھولنے پر واش روم میں ان کی ڈیڈ باڈی ملی. دسمبر بھیگ گیا. لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش. چونیا، الہ آباد، رنالہ خورد، پتوکی میں بوندا باندی. پاک پتن، فورٹ عباس، عارف والا میں بھی بادل برس پڑے. ملکہ کوہسار مری میں سفید موتیوں کی برسات. ایبٹ آباد گلیات میں بھی برف باری. یک بستہ ہوائیں چلنے لگی. ملک کے بالائی علاقے شدید سردی کی لپیٹ میں. جھیلیں اور آبشاریں جم گئیں. سردی کی شدت میں اضافہ. مظلوم فلسطینیوں پر اسرائیل کی صفاقیہ جاری. غزہ کے کمال عدوان ہاسپٹل پر حملے میں مزید 29 فلسطینی شہید ہو گئے. اب نواسی میں اسرائیلی حملے میں 9 افراد شہید ہوئے. دوسری جانب فلسطین کی مزاحمتی تنظیم حماس کا غزہ اور جنوبی کنارے میں متعدد اسرائیلی فوجیوں کو ہلاک کرنے کا دعویٰ. صوفیانہ کلام، محبت بھرا انداز. معروف قوال امجد صابری آج ہم میں ہوتے تو 48ویں سالگرہ منا رہے ہوتے. تاجدار حرم بھر دو جھولی میری شاہ محمد، جس نے مدینے جانا ہے کر لو تیاریاں. امجد صابری کے مشہور کلام. سروں کی ملکہ برصغیر کی نامور گلوکارہ ملکہ ترنم نور جہاں کو بچھڑے 24 برس بیت گئے. ہزاروں گیت اور لا تعداد غزلیں گائیں. پاک بھارت جنگ کے دوران ان کے ملی نغمے آج بھی زبان زدیاں. اور دنیا کو تباہی سے بچانے کے لیے سپر ہیرو میدان میں آ گیا. ہالی ووڈ کی ایکشن سائنس فکشن فلم سپرمین کا ٹریلر جاری. فلم آئندہ سال 21 جولائی کو تہلکہ مچائے گی.